मसीह यीशु के कादिर नाम में आप सबको सलाम पेश करते हैं खुदा की हजूरी में और ईमान रखते हैं कि आप सलामती में हैं। मेरे अजीज़ों, खुदा ने हमें एक बार फिर आज मौका दिया कि हम उसकी हजूरी में आएँ। आइए हम सब अपने सरों को झुकाते हैं और दुआ के साथ इस इबादत को शुरू करते हैं। खुदावंद अजीम है, उसके काम अजीब हैं, वो मेहरबान है। हालेलुया हालेलुया। खुदावंद बाप आसमानी, हालेलुया। तेरी कुदरत के लिए, तेरे रहम, तेरे प्यार, तेरे तरस के लिए खुदावंद तेरा शुक्र हो। इस मुबारक और सुंदर घड़ी के लिए, इस प्यारे वक्त के लिए खुदावंद, देखने वालों के लिए, सुनने वालों के लिए तेरा शुक्र हो खुदावंद। और खुदावंद तेरे रूल कुद्दस के ताबे होते हैं। हालेलुया हालेलुया। प्रेज द लॉर्ड। खुदा बाप आसमानी, हम यीशु नाम में तेरे पास आते हैं ताकि आज अपने होंठों का फल तुझे पेश करें। हालेलुया। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद, हम अपने ख्याल, अपना ध्यान तेरी तरफ लगाते हैं। हो प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। खुदा हो तेरा शुक्र करते हैं तेरी भलाइयों के लिए, तेरे प्यार के लिए, तेरे रहम और तेरे तरस के लिए जो तू अपने लोगों पर करता और उन्हें संभालता है। ओ खुदावंद, तूने जिंदगी अता करता है। तेरा शुक्र हो, तेरा शुक्र हो। तू तूफानों में साथ खड़ा होता है। तेरा शुक्र हो खुदा, एक एक जिंदगी को, एक एक गिराने को, जहां जहां भी खुदावंद हमें लोग ज्वाइन किए हुए हैं खुदा, तेरे बेटे बेटियां हमारे साथ हैं खुदा। ओ बापा आसमानी, हम उनके लिए तेरे शुक्रगुजार हैं। हालेलुया। खुदावंद जो अपने काम पर हैं, ओ खुदावंद जो रास्ते में हैं, जो हॉस्पिटल में हैं खुदा, ओ बापा आसमानी जो अटेंडेंट हैं, एक एक के लिए खुदा, ओ बापा आसमानी हम सबको एक ही रूह में बांध ले। तेरा रूल कुद्स है जो हमको एक ही तरह से संभालने की कुदरत रखता है। तेरा शुक्र करते हैं आज के दिन। ओ गाने वालों को, बजाने वालों को ब्लेस कर। हालेलुया। आज की प्रस्तुश का सारा जलाल, सारी इज्जत तुझे देते हैं खुदावंद। देखने वालों को, सुनने वालों को खुदा, जो अपने घरों में हैं, सलामती में हैं खुदा, हम उनके साथ मिलकर तेरा शुक्र करते हैं क्योंकि हम भी अपने घर से खुदावंद इस इबादत को कर रहे हैं। इसलिए खुदावंद उन सब के साथ मिलकर जो घरों में हैं तेरे पास आते और शुक्रगुजारी करते हैं तेरे रहम के लिए, और उनके लिए दुआ गो हैं खुदा जो बदनी कमजोरी के सबब से या अपने काम के सबब से घर से बाहर है या किसी और वजह से घर से बाहर है खुदा। ओ बाबा आसमानी, हम उन सबको खुदावंद रूल कुद्दस में अपने साथ मिला लेते हैं क्योंकि खुदावंद ये सब तेरा रहम है। ओ तू है जो हर कमजोर का जोर बनता है। हम ईमान रखते हैं खुदा, इसमें हमारी तो कोई खूबी और लियाकत नहीं है, ना किसी और की, लेकिन ये तो तेरा रहम है खुदा। हम सबको ब्लेस कर, हम सबको एक ही रूह में बांध ले, हम सबको अपने जलाल के लिए आज इस्तेमाल कर। हमारे बदन तेरे जलाल के लिए इस्तेमाल हो। हालेलुया फादर, इन द नेम ऑफ जीसस खुदा। ओ तेरी कुदरत काम करे आज, तेरा मसा, तेरी अनॉइंटिंग आ जाए खुदा। हालेलुया। लोग तेरी हजूरी का हज उठाएं। तू बड़ी बरकत दे, बड़ी बरकत दे। संभाल, तेरी कुदरत काम करे, तेरा मसा, तेरी अनॉइंटिंग एक एक जिंदगी को ब्लेस करे आज। हालेलुया। ओ ग्लोरी फादर, ग्लोरी ग्लोरी ग्लोरी। हालेलुया। रबरा संदला को रियो कोलोरो शंबालाला संबरातो रिकोलोरो संबालाला तो सोरियाला रसंदला रो रिकोरो संबाबा बरसो। खुदावंद, मैं अपनी कलीसिया के एक एक खानदान को याद करता हूँ, एक एक खानदान को ब्लेस करता हूँ खुदा। ओ जो दूर और नजदीक हैं, हालेलुया, एक एक को खुदा, ओ तेरे एक एक बेटे को, एक एक बेटी को खुदा, जो तेरे नाम के सबब से ओ तेरी आवाज सुनने के लिए ओ खुदावंद साथ जुड़ा है खुदा, वो कहीं पर भी है, किसी भी मुल्क में है, किसी भी लोकेशन में है खुदावंद, हम उनके लिए तेरे शुक्रगुजार हैं। हालेलुया। उनके लिए तेरे शुक्रगुजार हैं, उनकी दुआओं के लिए तेरे शुक्रगुजार हैं। बाप, तू बड़ी बरकत दे खुदा। सलामती खानदानों में, घरानों में राज करे। तेरी अनॉइंटिंग उस लोकेशन पे आए जहां तेरे लोग हैं इस वक्त खुदा। ओ तेरा मसा, तेरी कुदरत उन्हें घेरे, तेरी ब्लड कवरिंग उन पर हो, ताकि खुदा हम सब एक रूह में बन जाएं। बड़ी बरकत दे, बड़ी बरकत दे। हो प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। यीशु के नाम में आमीन आमीन। ओ प्रेज जीसस। हालेलुया। खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं। हालेलुया। ओ खुदावंद, हालेलुया। आज हम तुझे इस प्रस्तुश का पार्ट बनाते हैं। हालेलुया जीसस। ओ ये प्रस्तुश खुदा हम तेरे आगे ओ तुझे कबूल हो खुदा। हालेलुया जीसस, हालेलुया जीसस। हम अपने आप को तैयार करते हैं खुदा। ओ हालेलुया। हमें माफ कर, मुझे माफ कर खुदा, अगर ओ गुज़श्ता टाइम में खुदा मैंने कोई ओ बुरी
बात ये बड़ी बात कही हो खुदा मुझे हालेलुया ओ मैं तेरे पाक खून को अपने ऊपर लेता हूँ यीशु हालेलुया जीसस ओ मैं चाहता हूँ कि खुदा हालेलुया ओहो खुदा मेरा ईमान है कि तूने मेरे सारे गुनाहों को माफ किया ओ मुझे माफ कर यीशु हालेलुया जीसस हालेलुया ओ तेरा शुक्र हालेलुया चाहे तू यहाँ पे कर हालेलुया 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 करुणा से तेरी मैं दिन दिखाता है ढाल बनकर मेरी मुझे बचाता है जब मैं पुकारूं तू दौड़े आता है जब मैं गिरूं मुझे उठाता है हालेलुया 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 सारे जहां में तुझसा कोई नहीं तुझे छोड़ कोई प्रभु है ही नहीं घुटने में टेकूं बस तेरे सामने तू है मेरा प्रभु तू मेरा पिता हालेलुया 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 Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Oh, hallelujah, Jesus. Hallelujah. Oh, रस्ते में आगे बढ़ते हुए ज़बूर 18 गाएंगे. Hallelujah, Jesus. Oh, मेरे खुदा मैं तेरा शुक्र करता हूँ.
Hallelujah, Jesus. جو ہمیں زور دینے والا ہے آئے ہم اس کی آج پرستش کرتے ہیں. Hallelujah, Jesus. آپ جس بھی جگہ پہ موجود ہیں, اپنی گاڑی میں, اپنے گھر میں, ہاللویا, او میرا اور آپ کا خدا اس جگہ موجود ہو سکتا ہے, کیونکہ ہمارا خدا ایک زندہ خدا ہے. او وہ مردہ خدا نہیں, وہ کوئی بت نہیں ہے. ہاللویا, او ہاللویا, لیکن یہ لامحدود خدا ہے. ہاللویا, او ہمارے خدا کی کوئی لمیٹیشنز نہیں ہے. ہاللویا, وہ آپ کو کہیں بھی جا کے چھو سکتا ہے. ہاللویا, او ہاللویا جیسس. اگر آپ کا بستر اسپتال میں کیوں نہ ہو, او خداوند آپ کو وہاں پہ بھی ریچ کر سکتا ہے. ہاللویا جیسس. او ہاللویا جیسس. ہاللویا. گیت گائیں گے سارا جلال یسوع تیرے لیے ہے, ساری ستائش یسوع تیرے لیے. God.
Jesus.
طور سے हालेलुया ओ मेरे खुदा के लिए कोई जख्म भरना मुश्किल नहीं है हालेलुया जीसस ओ खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं आज हालेलुया जीसस हालेलुया मैं तेरा शुक्र करता हूं हालेलुया जीसस उसका प्यार निराला है हालेलुया जीसस हालेलुया जीसस हालेलुया जीसस हालेलुया जीसस अपने आप को ओ कलाम के लिए रेडी करते हैं हालेलुया जीसस हालेलुया लेकिन अगर आपके दिल पे कोई बोझ है ओ कोई ऐसी चीज है कोई जख्म है आज कहेंगे खुदावंद तू मेरे जख्मों को भर दे खुदावंद आज मुझे तुझसे तसल्ली चाहिए खुदावंद ओ हालेलुया जीसस हालेलुया जीसस ओ Psalm 16 verse 11 says in the presence of the Lord there's fullness of joy hallelujah Jesus oh hallelujah Jesus हम उस fullness of joy को experience करते हैं hallelujah Jesus hallelujah Oh
गुनाह सारे सानू रब दे नाल मिला दिता की बयां करा तेरे प्यार दा मैं की बयां करा तेरे प्यार दा मैं जेड़ा सुनी ते मर के वखा दिता कोई मर के कदी उठदा नहीं एक करके तू आप वखा दिता की Ora baba barudu sambala la la durudu glory da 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 durudu sambala la la durudu glory da da durudu shala la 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 durudu glory da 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 durudu shala la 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 durudu glory da da durudu shala la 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 durudu glory da da durudu glory da da durudu oh la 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 durudu glory da da la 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 duruso खुदावंद तेरा शुक्र हो इस मुबारक और सुंदर वक्त के लिए हालेलुया आज की प्रस्तुति के लिए तेरे शुक्रगुजार हैं प्रेज द लॉर्ड हो ग्लोरी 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 अराबा खोलो रोशंदा ला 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 हो रकबला रोशंदा ला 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 दुरुदुको सिम्बा ला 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 दुर Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh la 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 da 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 glory da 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 glory da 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 oh la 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 da da oh yes hallelujah it's so simple आप सब कह सकते हैं hallelujah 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 oh yes Lord we glorify you Lord oh rarashada kararasabako oh rise up Holy Ghost rise up oh hallelujah in the name of Jesus oh karababa koloro shambala la la doro shambala la la oh ria koloro shambala la la doro rarasa hallelujah hallelujah Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for the Holy Ghost. Hallelujah. Thank you, beta. Hallelujah. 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 खुदावंद आज तू हमको bless कर, Father. We want different experience in our life. खुदावंद हमारी जिंदगियों में एक नया तजुर्बा हो. खुदा हम तेरी हजूरी का हज़ उठाएं और ये anointing जिसके अंदर तू हमें ड्राइव करके ले गया है, आफ्टर एवरी मोमेंट इट मस्ट बी एनरिचिंग. खुदावंद तेरे यीशु नाम में हम इस anointing को, इस फ्लो को खुदा यीशु नाम के अंदर बढ़ता हुआ देखते हैं ईमान की आंखों से. तेरा कलाम है जो कि मुझ पर अगर कोई प्यासा हो तो मेरे पास आकर पिए, जैसा किताब मुकद्दस में आया है, उसके अंदर से ज़िंदगी के पानी की नदियाँ जारी होंगी. और ये बात उसने उस रूह की बाबत कही जिसे वो पाने को थे, क्योंकि रूह अभी तक नाज़िल ना हुआ था. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. ओ रिकोरो संबाला ला ला द्रो संदाला ला ला द्रो सो
Rio la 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 drushanda la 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 drusambara dodari shamba la la la. Rio kala la dara sambala la la druso Rio kala la sambara. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. खुदावन तेरा शुक्र हो तेरी कुदरत के लिए. Hallelujah, Father. Heavenly Father, we honor you. We honor you, Lord. Hallelujah. Tera shukar ho. Hallelujah. Tera shukar ho. Praise the Lord. Khudavan tera shukar ho. Tera shukar ho. Tera shukar ho. Praise the Lord. Praise the Lord. Khudavan tera shukar ho. यीशु के नाम में. आमीन. आमीन. सर को उठाते हैं. जिन्होंने हमें रिसेंटली ज्वाइन किया उनकी खिदमत में इस्लाम पेश करते हैं. आप सबकी खिदमत में जो हमारे साथ हैं. खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे. ये कीमती वक्त जो खुदा ने मुझे और आपको दिया, हम खुदावंद की हजूरी में आए, उसका शुक्रिया बजा लाते हैं, उसके प्यार के लिए, उसकी मोहब्बत के लिए, उसके तर्स के लिए. हालेलुया. उसकी कुदरत मेरे अजीज़ों बहुत बड़ी है. आइए कलाम मुक़द्दस की तरफ बढ़ते हैं और मैं दरख्वास्त करूँगा कि इस महीने के बकिया जो तकरीबन 2 हफ्ते से कुछ दिन ज़्यादा बाकी हैं, इस वक्त को बड़ी एहतियात और दुआ में गुजारें. हम जो खुदा के लोग हैं, हम भी इस वक्त को दुआ में रखे हुए हैं. अपने नौजवान बच्चों को दुआ दें, उनकी सेहत के लिए दुआ गो रहें. मेरा मकसद कभी किसी को घबराना नहीं है, बल्कि मेरा मतलब हमेशा ख़बरदार करना जो कलाम का तरीका है, या एहतियात का मशवरा देना है. और मेरे अजीज़ों, हमारा दुश्मन जिससे हमको सामना है वो बहुत होशियार है. और कलाम मुक़द्दस में लिखा है, पतरस रसूल कहते हैं वो शेर बब्बर की तरह ढूंढता फिरता है किसको फाड़ खाए. तो कोई ना कोई है जिसको वो फाड़ना चाहता है, जो उसका शिकार बनेगा, जो अपने झुंड से अलग फिरेगा, जो अपने चरवाहे की आवाज़ नहीं सुनेगा. वो ढूंढता फिरता है कोई ऐसी भेड़ मिल जाए, कोई ऐसा शिकार मिल जाए जिसको वो फाड़ खाए, क्योंकि हर एक को फाड़ना उसके बस की बात नहीं है. खुदा का शुक्रिया अदा करते हैं. आज कलाम के बारे में कुछ बातें आपसे शेयर करना चाहता हूँ. आप मेरे साथ हिब्रूज चैप्टर 3 खोलिए. प्रेज द लॉर्ड. खुदा तेरा शुक्र. हिब्रूज चैप्टर 3. प्रेज द लॉर्ड. और उसकी 12th वर्स से पढ़ूंगा. कपल वर्सेस पढ़नी पड़ेंगी. हो खुदावंद तेरा शुक्र. अगर आप नाराज ना हो तो 7वीं आयत से चैप्टर 3 हिब्रूज चैप्टर 3 वर्स 7 लिखा है, बस जिस तरह के रूल कुद्दस फरमाता है कि अगर आज तुम उसकी आवाज़ सुनो तो अपने दिलों को सख्त ना करो. प्रेज द लॉर्ड. जिस तरह गुस्सा दिलाने के वक्त आजमाइश के दिन जंगल में किया था, जहाँ तुम्हारे बाप दादा ने मुझे जांचा और आजमाया और 40 बरस तक मेरे काम देखे. इसलिए मैं उस पुश्त से नाराज़ हुआ और कहा, इनके दिल हमेशा गुमराह होते रहते हैं और उन्होंने मेरी राहों को नहीं पहचाना. चुनाचे मैंने अपने गज़ब में कसम खाई कि ये मेरे आराम में दाखिल ना होने पाएंगे. ऐ भाइयों, ख़बरदार तुम में से किसी का ऐसा बुरा और बेईमान दिल ना हो जो ज़िंदा खुदा से फिर जाए, बल्कि जिस रोज़ तक आज का दिन कहा जाता है, हर रोज़ आपस में नसीहत किया करो, और तुम में से कोई गुनाह के फ़रेब में आकर सख्त दिल ना हो जाए, क्योंकि हम मसीह में शरीक हुए हैं, बशर्त के अपने इब्तदाई भरोसे पर आखिर तक मजबूती से कायम रहें. चुनाचे कहा जाता है कि अगर तुम उसकी आवाज़ सुनो तो अपने दिलों को सख्त ना करो, जिस तरह गुस्सा दिलाने के वक्त किया था. किन लोगों ने आवाज़ सुनकर गुस्सा दिलाया?
کیا ان سب نے نہیں جو موسیٰ کے وسیلہ مصر سے نکلے تھے؟ اور وہ کن لوگوں سے 40 برس تک ناراض رہا؟ کیا ان سے نہیں جنہوں نے گناہ کیا اور ان کی لاشیں بیابان میں پڑی رہیں؟ اور وہ کن کی بابت اس نے قسم کھائی کہ وہ میرے آرام میں داخل نہ ہونے پائیں گے سوا ان کے جنہوں نے نافرمانی کی؟ غرض ہم دیکھتے ہیں کہ وہ بے ایمانی کے سبب سے داخل نہ ہو سکے. اور 4 چیپٹر کی ورس 1 لکھا ہے پس جب اس کے آرام میں داخل ہونے کا وعدہ واقعی ہے تو ہمیں ڈرنا چاہیے. ایسا نہ ہو کہ تم میں سے کوئی رہا ہوا معلوم ہو، کیونکہ ہمیں بھی انہی کی طرح خوشخبری سنائی گئی، لیکن سنے ہوئے کلام نے ان کو اس لیے کچھ فائدہ نہ دیا کہ سننے والے کے دلوں میں والوں کے دلوں میں ایمان کے ساتھ نہ بیٹھا. آمین. یہاں پر ہم 4 چیپٹر کی ورس 2 کے اندر پڑھتے ہیں کہ ہمیں بھی ان کی طرح خوشخبری سنائی گئی کہ چلو میں تمہیں ایک معاہدہ وطن میں لے چلوں گا. خدا نے دن اور رات اس قوم کی رہبری اور رہنمائی کی، ان کی ضرورتوں کا خیال رکھا، ان کے کھانے پینے پہننے جوتوں کا خیال رکھا. لیکن کلام کہتا ہے کہ سنے ہوئے کلام نے ان کو اس لیے کچھ فائدہ نہ دیا کہ سننے والوں کے دلوں میں ایمان کے ساتھ نہ بیٹھا. اب آج ہم غور کریں گے کہ کس طرح پتہ چلتا ہے کہ جو سنا ہوا کلام ہے میرے عزیزو وہ ہمارے دل میں بھی بیٹھ گیا ہے. کیونکہ اس کلام نے ان کو کوئی فائدہ نہ دیا کیونکہ سننے والوں کے دلوں میں ایمان کے ساتھ نہیں بیٹھا تھا. انہوں نے بڑا نقصان اٹھایا. 40 سال تک ہم پڑھتے ہیں عبرانیوں کے اندر، ابھی ہم کچھ ورسز ہم نے پڑھی ہیں کہ جب یہ نکلے تھے تو یہ کتنے پرجوش تھے. ان کا روب مصریوں پر کتنا بڑا تھا، ان کا خدا کتنا بڑا تھا، ان کا روب قوموں پر تھا. کہتے تھے کیسی قوم ہے جن کا خدا ایسا زبردست ہے، جو ان کے ساتھ ساتھ چلتا ہے، جو کہتا ہے کر دکھاتا ہے، جو ان کے لیے سمندر کو 2 حصوں میں بانٹ سکتا ہے، جو ان کے لیے آگ کا ستون، جو ان کے لیے بادل بن جاتا ہے، جو ان کو آسمان سے من برساتا ہے. سپر نیچرل ایکسپیرینسز ہیں، بہت ہی کمال کی باتیں ہیں. لیکن میرے عزیزو کیا آپ ریئلائز کرتے ہیں کہ جو خوشخبری کا کلام ان کے پاس تھا وہ ان کے دل میں ایمان کے ساتھ نہ بیٹھا تھا؟ اس کا ہم بار بار ان کی زندگی میں اظہار دیکھتے ہیں. اگر ہم خروج کی کتاب پڑھیں، اگر ہم گنتی کی کتاب پڑھیں، ہم کو جگہ جگہ ایسے واقعات ان کی زندگی کے ملتے ہیں جہاں پر انہوں نے خدا پر فوکس نہیں کیا. ان کی توجہ ہمیشہ اس بات کی طرف تھی کہ ہماری ضرورتیں کیسی پوری ہوں گی، اور جو ضرورتیں ہماری پوری ہو رہی ہیں یہ اس طرح نہیں پوری ہونی چاہیے جیسے ہونی چاہیے. کین یو امیجن کہ وہ ہر صبح اپنا من بٹورتے تھے، اس کو کوٹتے تھے اور وہ روٹی کھاتے تھے اور اس کا مزہ شہد جیسا تھا، اور اس خوراک کے بارے میں ان کا کہنا کیا تھا؟ ہمیں تو اس سے کراہیت آتی ہے. زبور نویس کہتا ہے آدمیوں نے، انسانوں نے فرشتوں کی غذا کھائی، لیکن اس انتظام کی توہین اس قوم نے کیسے کی؟ اور اس کا رزلٹ آ گیا. خدا نے کہا ان میں سے کوئی بھی اس معاہدہ سرزمین میں یردن پار نہیں جائے گا، یہ سب اسی بیابان میں مر مٹیں گے. It's horrible. کیا یہ خدا کا پلان تھا؟ کیا یہ خدا چاہتا تھا ان کو بیابان میں مار دے؟ خدا کبھی جھوٹ نہیں بولتا. اگر خدا کا یہ پلان ہوتا
تو خدا یہ بھی نہ یہ کہتا، پھر یشوع اور کالب کو بھی نہیں لے کے جاتا، پھر خدا 2 بندوں کے لیے بھی نہ کہتا کہ یہ جائیں گے. کیوں؟ کیونکہ خدا انٹرسٹڈ نہیں تھا ان کو لے جانے میں. نو، خدا ہمیشہ انٹرسٹڈ تھا، کیونکہ جو کچھ خدا نے کرنا ہوتا اس کو پہلے سے ہی خدا بتا دیتا ہے اور پھر اس کو کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. لیکن اس کو ہیومن ایجنسی چاہیے، اس کو انسان چاہیے جو اس کلام کو اپنے دل میں رکھے. تو تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں. کیسے ہمیں پتا چلتا ہے، کیسے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ جو کلام ہے وہ دل میں بیٹھ گیا ہے؟ ہمارے ایکشن سے. ہمارا ایکشن بتاتا ہے، ہمارا رویہ بتاتا ہے کہ کلام دل میں بیٹھا ہے کہ نہیں بیٹھا. آلویز آپ کبھی کسی کو کنونس نہیں کر سکتے کہ آپ کے دل میں کلام ہے اگر آپ کا اور میرا رویہ تبدیل نہیں ہوا ایسے کر کے. کیوں؟ کیونکہ سم ٹائم ہم سوچتے ہیں کہ وی آر ویری اسمارٹ. یس آف کورس وی آر اسمارٹ، لیکن خدا کے کلام کے بارے میں نہیں. کلام کہتا ہے اگر آج تم اس کی آواز سنو تو اپنے دلوں کو سخت نہ کرو. اگر کوئی کلام سنے اور اس نے دل میں بٹھایا ہو، اس کی زبان اس کا اقرار نہ کرے، اس کے ایکشن یہ نہ بتائیں، اس کا رویہ تبدیل نہ ہو، اس کا مطلب ہے وہ صرف کانوں میں سنا گیا ہے اور اب اس کو پرندے اٹھا کر لے بھی گئے ہیں. اب وہ پرندوں کی خوراک بن چکا ہے، اب آپ کے پاس وہ نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ جب بھی کوئی کلام کو قبول کرتا ہے وہ تبدیل ہو جاتا ہے، اس کی زندگی میں تبدیلی آ جاتی ہے اسی لمحے، اسی وقت. کیوں؟ کیونکہ آپ نے اس کلام کو اپنے اندر لے لیا ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ جو کلام آپ نے اپنے دل میں لیا ہے وہ انفارمیشن ہی نہیں ہے. وہ انفارمیشن تو میرا خیال ہے اس کا بہت ہی اسمالسٹ پارٹ ہے، اس کا سب سے جو چھوٹا حصہ ہے کلام کا وہ انفارمیشن ہے کہ نیز اس سے تیرے بندے کو آگاہی ملتی ہے. زبور نویس کہتا ہے ہاں آف کورس اس سے آگاہی ملتی ہے، لیکن یہ صرف آگاہی کے لیے نہیں ہے، یہ ایک پلان اور پرپس کے لیے ہے. یہ کلام خدا کا مقصد ہے، یہ خدا کا پروگرام ہے، یہ خدا کا پلان ہے ہمارے لیے، انسانوں کے لیے، اسرائیلیوں کے لیے. کلام خدا کا پلان تھا، لیکن سنے ہوئے کلام نے حالانکہ وہ گڈ نیوز تھی کوئی فائدہ نہیں پہنچایا، کیونکہ سننے والوں کے دلوں میں ایمان سے نہیں بیٹھا. کیوں؟ کیونکہ اس کلام کے سنے جانے کے بعد ان کا رویہ تبدیل نہیں ہوا. اور میرے عزیزو، ایک پوری قوم کو بہت مہنگا پڑا یہ سودا خدا کے ساتھ بے ایمانی کا رویہ رکھنے سے. کیوں؟ کیونکہ کیسے پتا چلا یہ بے ایمان ہے؟ نافرمانی سے پتا چلا، نافرمانی سے پتا چلا. بتایا کچھ جاتا ہے، کرتے کچھ ہیں. حکم کچھ ہے، مانا کچھ اور جاتا ہے. جس چیز سے منع کیا جاتا ہے وہی کرتے ہیں. کیا ان کو نہیں پتا تھا کہ خدا کو بت پرستی سے نفرت ہے؟ کیا ان کو نہیں پتا تھا کہ ہم تھوڑے سے ہیں لیکن ہمارا ایک خدا ہے؟ کیا ان کو نہیں معلوم تھا ہمارا خدا زوراور ہے، ہم کمزور ہیں اور ہمیں اس کا حکم ماننا ہے؟ کیا موسیٰ نے ہر وقت ان کو کنونس نہیں کیا کہ خدا کی بات ماننا؟ خروج کی کتاب میں لکھا ہے خدا نے موسیٰ سے کہا میں اپنا فرشتہ تیرے آگے آگے بھیجوں گا جو تجھے اس ملک میں پہنچا دے گا. خبردار رہنا، ہوشیار رہنا، اس کی بات ماننا، اسے ناراض نہ کرنا. خدا نے تو واضح بتایا تھا، لیکن انسان پھر انسان ہے. انہوں نے سوچا کہ ہم فائدہ تو خدا سے اٹھائیں گے لیکن اپنے ہٹ دھرمی پر جئیں گے، اپنی ہٹ دھرمی پر جئیں گے. لیکن میرے عزیز، آج کا دن، آج کی یہ گھڑی ہمیں سوچنے کے لیے ملی ہے. او پریز دی لارڈ، او ربا بکوریا شندارا کا، او خداوند تیرا شکر ہو، تیرا شکر ہو اس بڑی قدرت کے لیے خدا جو تیرے کلام کی ہے. جب بھی خدا کلام آپ کو دے سمجھے خدا نے آپ کا بھلا کر دیا ہے. کتنی بھی سخت بات خدا نے کیوں نہیں کی، وہ آپ کا اور میرا بھلا ہو گیا ہے. لیکن بات یہ ہے اگر ہم اس کلام کی ہدایت میں اپنا رویہ تبدیل نہیں کرتے، اس کا مطلب یہ ہوا
کہ ہم نے اس کلام پر ایمان نہیں رکھا. میرے ساتھ ذرا عبرانیوں 11ویں باب میں آئیں, دیکھتے ہیں وہاں پر لوگ ایمان لائے تھے خدا کے کلام پر. پریز دی لارڈ, ہاللویا. عبرانیوں اس کا 11واں باب ہو, اس کی 6 آیت پڑھوں گا. پریز دی لارڈ, گلوری فادر. اور لکھا, اور بغیر ایمان کے اس کو پسند آنا ناممکن ہے, اس لیے کہ خدا کے پاس آنے والے کو ایمان لانا چاہیے کہ وہ موجود ہے اور اپنے طالبوں کو بدلہ دیتا ہے. ایمان ہی کے سبب سے نوح نے 7th ورس, ایمان ہی کے سبب سے نوح نے ان چیزوں کی بابت جو اس وقت تک نظر نہ آتی تھیں ہدایت پا کر خدا کے خوف سے اپنے گھرانے کے بچاؤ کے لیے کشتی بنائی. ایمان ہی کے سبب سے اس کو کلام ملا. نوح, دنیا کا خاتمہ میرے سامنے ہے. کیوں؟ کیونکہ لوگوں نے اپنا طریقہ زمین پر بگاڑ لیا ہے, اور تو ہی ایک آدمی مجھے ملا ہے تاکہ میں اپنا فضل ظاہر کروں. ایسا کر, اپنے اور اپنے گھرانے کے بچاؤ کے لیے ایک کشتی بنا. تو واٹ دا نیکسٹ اسٹیپ؟ لکھا ہے, ایمان ہی کے سبب سے نوح نے ان چیزوں کی بابت جو اس وقت تک نظر نہ آتی تھی. کیا نظر نہیں آتا تھا؟ بادل نظر نہیں آتا تھا. کیا نظر نہیں آتا تھا؟ پانی نظر نہیں آتا تھا. کیا نظر نہیں آتا تھا؟ حالات نظر نہیں آتے تھے. کچھ بھی چیز کشتی کے لیے ریکوائر نہیں تھی. کچھ بھی حالات نہیں بتاتے تھے کہ ایک اتنی بڑی کشتی پر ٹائم ضائع کرنے کی کوئی ضرورت ہے, اس بڑے جہاز کو ریت پر کھڑا کرنے کی کوئی ضرورت ہے. یہ ٹوٹلی نیچر کے اگینسٹ کام تھا, جس کے سبب سے نوح کو ہمیشہ ٹھٹھے بازی کا سامنا رہا, اور وہ کشتی بھی بنا رہا تھا اور راست بازی کی منادی بھی کر رہا تھا. کلام اس کے دل میں کیسے بیٹھا؟ ایمان کے ساتھ بیٹھا. اس کو فائدہ ہوا؟ آف کورس فائدہ ہوا. اس کا گھرانہ بچ گیا, 8 جانیں بچ گئیں, ہر چیز کا جوڑا جوڑا بچ گیا, پاک پرندوں کا, جانوروں کا 2 سے بھی زیادہ بچ گئے. تو میرے عزیزو, کیسے پتا چلا؟ اس نے اپنے بچاؤ کے لیے کشتی بنانا شروع کی. لیکن اگر وہ کشتی نہ بناتا تو کیا یہ کلام ایمان کے ساتھ اس کے دل میں بیٹھا ہوتا؟ کیا پروف ہوتا ہمارے پاس؟ اور عبرانیوں میں کیسے لکھا جاتا؟ لکھا ہے, جو چیزیں نظر نہ آتی تھی ہدایت پا کر. ہدایت کیا ہے؟ کلام ہے. صرف خدا نے کلام اس کو دیا. اس سے پہلے کہ خدا اس کو سورسز دیتا, اس سے پہلے کہ خدا اس کو یونٹی دیتا, اس سے پہلے کہ خدا پاسبل کرتا, خدا نے اس کو ہدایت دی, خدا نے اس کو کلام دیا اور اس نے اس کو قبول کر لیا. خدا کے خوف سے اپنے گھرانے کے بچاؤ کے لیے کشتی بنائی, جس سے اس نے دنیا کو مجرم ٹھہرایا اور اس راست بازی کا وارث ہوا جو ایمان سے ہے. ایمان سے راست باز ٹھہر گیا. کیا ایمان ہے؟ کہ اس نے خدا کے کلام کو دل میں لیا, اس کا یقین کیا, اس پہ ایمان رکھا اور اس کلام کے مطابق جینا شروع کر دیا. یہ بدلاؤ جو اس کی زندگی میں انکاؤنٹر کے بعد ہوا, خدا سے ملاقات کے بعد ہوا, میٹنگ اٹینڈ کرنے کے بعد ہوا, چرچ سے واپسی پر ہوا, وہ یہ تھا کہ اس نے شاید اپنی بیوی, اپنے بچوں کو بلایا, اسے کہا خدا نے مجھ سے کلام کیا ہے اور ہم ایک کشتی بنانے لگے ہیں, لیٹس ڈو اٹ. اور وہ ایمان لے آیا خاندان. وہ متفق ہو گئے, 3 بیٹے, 3 بہویں, بیوی اور نوح خود متفق ہو گئے. او یس, خدا بات کر سکتا ہے. او خدا کچھ بھی کہہ سکتا ہے. خدا جو کچھ کرنے کو ہے خدا نے ہمیں آگاہ کیا. خدا تیرا شکر ہو, تو مدد کرے گا. اور خدا نے ان کے ساتھ کام کرنا شروع کیا اور خدا نے ان کو راست بازی کا اجر بخشا جو ایمان سے ہے. لیکن کیسے پتا چلا؟ بائی ڈائریکشن. بائی ڈائریکشن. جب بھی آپ کبھی کلام پر ایمان لائیں, اور آپ اس لیے ایمان لائیں کہ وہ کلام آپ کو فائدہ دے, آپ کا اگلا سٹیپ ثابت کر دے گا آپ کا ایمان ہے کہ نہیں. آگے کیا لکھا ہے؟ اگلی آیت بھی پڑھتے ہیں. پریز دی لارڈ, ہاللویا.
8वें आयत में लिखा, और ईमान ही के सबब से इब्राहिम जब बुलाया गया, हदायत की जगह यहां क्या लिखा है जी, हुक्म मानकर। कैसे चला गया? हुक्म मानकर। हुक्म मानकर उस जगह चला गया जिसे मिरास में लेने वाला था, और अगरचे जानता ना था मैं कहां जाता हूं, तो भी रवाना हुआ। ईमान ही से उसने मुल्क मऊद में इस तरह मुसाफराना तौर पर बूदोबाश की, गोया गैर मुल्क है। मेरे अजीजों, यह है ईमान, यह है ईमान की जरूरत। आप और मैं कलाम पर ईमान नहीं रख सकते अगर हम कलाम सुनने के बाद तब्दील नहीं होते, अगर बदलाव नहीं आता। याकूब रसूल अपने खत में कहते हैं, अगर तेरे ईमान के साथ अमल नहीं है तो क्या ऐसा ईमान तुझे निजात दे सकता है? क्यों? क्योंकि निजात के लिए तो तुझे ईमान रखना पड़ेगा। और जब आप कहते हो मेरा ईमान है, मुझे ईमान से निजात मिली है, तो कुछ बदला होगा, कुछ काम भी किया होगा। अगर वो काम नहीं किया और सिर्फ इंफॉर्मेशन और इंफॉर्मेशन और इंफॉर्मेशन कलेक्ट की है, वो काफी नहीं है। वो बहुत अच्छी है, वो बुनियाद है, बुनियाद है वो। तो बुनियाद तो बहुत अच्छी होती है, लेकिन उसके ऊपर इमारत भी तो खड़ी करनी है ईमान की। और खुदा ने उस उठती हुई इमारत से साबित करना है कि मेरा कलाम जिंदा और मुअस्सर है। मैं जरा इब्रानियों में आते हैं, जहां पे अभी हम पीछे पढ़ रहे थे, 6 बाब में जी। प्रेज द लॉर्ड। 4 बाब के अंदर आते हैं। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। खुदावंद तेरा शुक्र हो। प्रेज द लॉर्ड। 12वीं आयत में लिखा है, चैप्टर 4, हिब्रूज चैप्टर 4 वर्स 12, क्योंकि खुदा का कलाम जिंदा और मुअस्सर और हर एक दो धारी तलवार से ज्यादा तेज है, और जान और रूह और बंद बंद और गूदे गूदे को जुदा करके गुजर जाता है, और दिल के ख्यालों और इरादों को जांचता है। मेरे अजीजों, ये खुदा के कलाम में कुदरत है। ये जब आ जाता है तो ये कम काम जिस काम के लिए आता है ये करके रहता है। एक और हवाला मेरे साथ निकाले जरा, यसाया उसका 55 बाब, इज़ाया चैप्टर 55, इज़ाया चैप्टर 55। प्रेज द लॉर्ड। ये बातें आपने बहुत दफा सुनी हैं, लेकिन फिर भी दोहराई अच्छी आज हो। खुदा बाप तेरा शुक्र। इज़ाया चैप्टर 55, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। उसकी 6 आयत से पढ़ूंगा। लिखा है, जब तक खुदावंद मिल सकता है उसके तालिब हो, जब तक वो नजदीक है उसे पुकारो। शरीर अपनी राह को तर्क करे और बद किरदार अपने ख्यालों को, और वो खुदावंद की तरफ फिरे और वो उस पर रहम करेगा। ये खुदा का कलाम है। जो मर्जी ट्राई कर ले, मैंने इन आयतों को बहुत दफा ट्राई करके देखा, ये ऐसे ही है, एग्जैक्टली ऐसे ही है। हो प्रेज द लॉर्ड। वो रहम करता है मुझ पर और हमारे खुदा की तरफ, क्योंकि वो कसरत से मुआफ करेगा। खुदावंद फरमाता है, मेरे ख्याल तुम्हारे ख्याल नहीं, न तुम्हारी राहें मेरी राहें हैं, क्योंकि जिस तरह आसमान जमीन से बुलंद है उसी कदर मेरी राहें तुम्हारी राहों से और मेरे ख्याल तुम्हारे ख्यालों से बुलंद हैं। क्योंकि 10th वर्स इज वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि जिस तरह आसमान से बारिश होती और बर्फ पड़ती है और वो फिर वहां वापस नहीं जाती, बल्कि जमीन को सैराब करती है और उसकी शादाबी और रोईदगी का बायस होती है, ताकि बोने वाले को बीज और खाने वाले को रोटी दे, उसी तरह, किस तरह? बारिश की तरह, बारिश की तरह, बर्फ की तरह। क्या आप कभी बारिश बुलाने जाते हैं? क्या आप बर्फ की रिक्वेस्ट करने जाते हैं? इट कम्स एट इट्स सीजन, इट कम्स एट इट्स टाइम। आ जाती है और फिर क्या करती है? वापस नहीं जाती, बल्कि जमीन को सैराब करती है। प्रेज द लॉर्ड। और उसकी शादाबी और रोईदगी का बायस होती है। क्यों? देयर इज अ पर्पस बिहाइंड, ताकि बोने वाले को बीज और खाने वाले को रोटी दे। उसी तरह मेरा कलाम जो मेरे मुंह से निकलता है होगा। कैसे होगा?
وہ بے انجام میرے پاس واپس نہ آئے گا، بلکہ جو کچھ میری خواہش ہوگی وہ اسے پورا کرے گا اور اس کام میں جس کے لیے میں نے اسے بھیجا مؤثر ہوگا، کیونکہ تم خوشی سے نکلو گے اور سلامتی کے ساتھ روانہ کیے جاؤ گے۔ پہاڑ اور ٹیلے تمہارے سامنے نغمہ پرداز ہوں گے اور میدان کے سب درخت تال دیں گے۔ کانٹوں کی جگہ سنوبر نکلے گا اور جھاڑی کے بدلے آس کا درخت ہوگا، اور یہ خداوند کے لیے نام اور ابدی نشان ہوگا جو کبھی منقطع نہ ہوگا۔ But it begins with the word of God۔ صرف بلیو کرنا ہے اس کلام کو، اس کو لے لینا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ بارش کی طرح ہے۔ بارش جب آتی ہے واپس نہیں جاتی، جس پرپس کے لیے آتی ہے خود ہی آئی، بھیجنے والے نے بھیجی، ہمیں نہیں پتا۔ ہاں ایواپوریشن ہوئی تھی، پانی ویپرز میں اوپر گیا تھا، پھر بادل بنے تھے اور پھر پانی نیچے آ گیا، بٹ what was my role؟ زیرو، nothing۔ میں آپ کو بتاؤں، خدا جب کلام بھیجتا ہے اس وقت بھی سننے والے کا رول زیرو ہوتا ہے۔ اس نے کوئی سٹرگل نہیں اس کے لیے کی ہوئی، اس نے صرف اپنے آپ کو، اپنے کانوں کو، اپنے ذہن کو، اپنے دل کو خدا کے سامنے انڈیلا ہوا ہے، صرف وہ پورے غور سے سن رہا ہے۔ جیسے زمین ریسیو کر رہی ہے بارش کو، لیکن اگر آپ بارش کا پانی ڈھانپ دیں، کسی جگہ روک دیں بارش وہاں نہ ہو، وہاں وہ کیسے آئے گی؟ یہی بہت ہے کہ زمین اس پانی کو قبول کرے، اسی طرح یہی بہت ہے کہ انسان اس کلام کو قبول کرے، that's it، اور اس کو بلیو کرے اور اس کے مطابق بیہیو کرے۔ اور جب آپ اس کے مطابق بیہیو کرتے ہیں تو پھر کلام کیا کہتا ہے؟ خوشی سے نکلو گے، سلامتی کے ساتھ روانہ کیے جاؤ گے، پہاڑ اور ٹیلے تمہارے سامنے نغمہ پرداز ہوں گے۔ کوئی بھی شخص جو خدا کے کلام کو دل میں رکھتا اور ایمان لاتا ہے، اس کے لیے نیکسٹ سلامتی ہے، خوشی ہے، رویدگی ہے، ہریالی ہے، اطمینان ہے، سکون ہے، خوشی ہے، تسلی ہے۔ پھر تو بادشاہ کو بھی کہنا پڑے گا، کیا ہم نے آگ میں 3 نہیں پھینکے تھے؟ پھر یہ 4 کیسے مجھے نظر آ رہے ہیں؟ یس، اس نے کہا ہے جب تو آگ میں جائے گا میں تیرے ساتھ جاؤں گا۔ ہو پریز دی لارڈ، ایسا ہے ہمارا خدا۔ لیکن سارا کام ایک جنکشن پہ ہوتا ہے۔ آپ کلام کو کیسے ڈیل کرتے ہیں؟ آپ خدا کو کیسے ڈیل کرتے ہیں؟ ہم خدا کو بہت پیار کرتے ہیں، ہم نے خداوند سے بہت محبت کی ہے، ہم اس سے بہت پیار کرتے ہیں۔ اور ریئلی what about his word؟ آپ کا خدا کے کلام کے بارے میں کیا خیال ہے؟ پاسٹر ایرک، آپ کا خدا کے کلام کے بارے میں کیا خیال ہے؟ نو، میں کبھی کبھار پڑھتا ہوں، اور جو میں پڑھتا ہوں میں نے نہیں کبھی ذہن میں رکھا میں نے کیا پڑھا ہے، اور میں نے نہیں کبھی سوچا کہ اس پر عمل بھی کرنا ہے۔ ریئلی؟ پھر بھی آپ خدا کو بہت پیار کرتے ہیں؟ کیا گارنٹی ہے پیار کی؟ کیونکہ میں دعا میں یہ کہتا ہوں، میں خداوند تجھے بے حد پیار کرتا ہوں۔ میں دعا میں کہتا ہوں خدا میں تیرا لاکھ لاکھ شکر کرتا ہوں، کروڑ کروڑ شکر کرتا ہوں۔ اور ریئلی دیٹس امیزنگ۔ لیکن کیا خدا بھی اس سے خوش ہو جاتا ہے؟ نو، خدا نہیں خوش ہوتا۔ کیوں؟ کیونکہ خدا کا جو مینیفیسٹیشن ورڈ ہے، دیٹ از دا پرائم تھنگ، دیٹ از دا پرائم ایج آف گاڈ۔ جو انسان کو خدا نے سب سے خوبصورت ایج دیا وہ اس کا کلام ہے۔ He does come through the word. He does not violate it. چاہے کوئی آپ کو ہو، کچھ بھی کر کے دکھائیں، اگر کلام آپ کے پاؤں کے نیچے ہے، خدا آپ کے پاؤں کے نیچے ہے۔ چاہے آپ کے لب سب سے اونچے گا رہے ہیں، چاہے آپ کا کلام سب سے لمبا ہے، if خدا کا کلام آپ کے قدموں میں ہے، پاؤں کے نیچے ہے، آپ کا خدا آپ کے پاؤں کے نیچے ہے۔ There is no other way out۔ آپ یسوع مسیح کی تصویر جتنی بڑی کر کے لگا لیں، it won't work۔ کلام اگر پاؤں کے نیچے ہے، خدا پاؤں کے نیچے ہے۔ میرے ساتھ ایک آیت نکالیں، زبور 138۔ I mean not to offend anybody, I respect you، لیکن یہ خدا کا کلام ہے۔ شمبارا کالالا سو، Psalm 138۔
लिखा है मैं पूरे दिल से खुदा का तेरा शुक्र करूंगा, माबूदों के सामने तेरी मदासराई करूंगा, मैं तेरी मुकद्दस हैकल की तरफ रुख करके सजदा करूंगा। दैट्स ओके दाऊद, जबरदस्त। और तेरी शफकत और सच्चाई की खातिर तेरे नाम का शुक्र करूंगा। बेहतरीन शीरी नगमा साज है दाऊद। ही इज अ ब्यूटीफुल सिंगर, वर्शिपर ऑफ गॉड। what is the revelation in his life? कहता है तेरी शफकत और सच्चाई की खातिर तेरे नाम का शुक्र करूंगा, क्योंकि तूने अपने कलाम को कितनी की इज्जत दी हुई है, कितनी इज्जत है, अपने हर नाम से ज्यादा अजमत दी है। You magnified your word. You mean your word. I don't mean my word. कहा था वो कहा होगा, लेकिन no, दाऊद पर ये रेवलेशन खुला। इसीलिए अगर आप Psalm 119 पढ़ें, it is the longest chapter in the Bible and basically it's a book in the Bible. 150 ज़बूर जो हैं, क्योंकि हर एक को अलग अलग लिखा गया है, तो चले मैं उसको चैप्टर कहता हूं। आई डोंट वांट टू कम इन अ डिबेट, क्योंकि मैं ये नहीं चाहता कि अब 66 किताबों की जगह इनको भी साथ ऐड करके एक नया इशू बनाऊं। नो नो नो, आई मीन नॉट टू डू दैट। लेकिन Psalm 119 की ऑलमोस्ट हर वर्स कलाम की इज्जत में लिखी गई है। एवरी सिंगल वर्स ऑफ Psalm 19 somehow कलाम के साथ जुड़ी हुई है। वो हर चीज के लिए कलाम को दाऊद बीच में लाते हैं। क्यों? क्योंकि उसको खुदा का पता चल गया, खुदा तू अपने कलाम में रहता है। हो प्रेज द लॉर्ड। मुझे नहीं पता मैं आप में से किन से बात कर रहा हूं, लेकिन कोई है जिससे खुदा आज आपसे बात कर रहा है मेरे जरिए। कोई है जिसको खुदा बता रहा है, हो मेरा कलाम तेरी जिंदगी में सबसे ऊपर होना चाहिए। खुदा उन कौमों को, उन लोगों को प्यार करता था जो अपने दिलों पर शरीयत लिखी हुई दिखाते थे, जिनके पास कोई शरीयत नहीं थी। पॉल रोमन चैप्टर 2 के अंदर कहते हैं, जब वो अपने मिजाज से शरीयत को फॉलो करते हैं तो अपने दिलों पर लिखे हुए हुक्म खुदा को दिखाते हैं। वो उन्हीं हुक्मों को मान रहे हैं। लेकिन मेरे अजीज, इब्लीस बड़ा होशियार है। उसने लोगों को एक ऐसी रस्मी मसीहत के अंदर लपेटा हुआ है जहां पर वो ये बात भूल गए हैं नहीं। मेरा ईमान है, अब तो खुदा का शुक्र है लोग उठ गए हैं। अब तो उन्होंने खुदा के कलाम को दिल में रख लिया है। अब तो उन्होंने खुदा के कलाम को प्यार करना शुरू किया है। अब तो उन्होंने खुदा की तरतीब को प्यार करना शुरू किया है, क्योंकि खुदा का कलाम बहुत मुअस्सर है, ये जिंदा है, ये दो-धारी तलवार से ज्यादा तेज है, ये बारिश और बर्फ की तरह आता है और कभी भी वापस नहीं जाता, उस काम को करके जाता है जिस मकसद के लिए ये भेजा जाता है। खुदा के कलाम के अंदर कुदरत है, सिर्फ ये इंतजार करता है कोई उसको रिसीव करे अपने दिल में, कोई उसको अपने दिल में रखे और अपनी डायरेक्शन को चेंज कर ले, अपने रवैये को चेंज कर ले। जरा माल की किताब में आइए। Praise the Lord. Book of Acts chapter 16. खुदा तेरा शुक्र, खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। हालेलुया रबाबा कुल्लो संबरातो हो, खुदावंद तेरा शुक्र। यहां पर पौलुस और सैलास का हमें जिक्र मिलता है। ओ रबाबा खुरिया शंदालालासो। ओ ये थवाथीरा शहर के अंदर थे। एक किरमस बेचने वाली औरत ने कलाम को कबूल किया। इसको पढ़ ही लेता हूं। हो खुदावंद तेरा शुक्र हो। बुक ऑफ एक्ट्स चैप्टर 16 वर्स 13 वर्स। और सब्बत के दिन शहर के दरवाजा के बाहर नदी के किनारे गए, जहां समझे कि दुआ की जगह होगी, और बैठकर उन औरतों से जो इकट्ठी हुई थीं कलाम करने लगे। हो प्रेज द लॉर्ड। और थवाथीरा, और ये देखे बहनों की मीटिंग हो रही है, वो काम कर रही थी। और थवाथीरा शहर की एक खुदा परस्त औरत लुदिया नाम किरमस बेचने वाली थी, जो सुनती थी। She was listening the word. Praise the Lord.
اور کیا ہوا؟ اس کا دل خداوند نے کھولا. پھر کیا ہوا؟ تاکہ پالوس کی باتوں پر توجہ کرے. صرف سنا ہی نہیں، غور کیا یہ بندہ کیا کہہ رہا ہے. پھر کیا ہوا؟ اور جب اس نے اپنے گھرانے سمیت بپتسمہ لے لیا تو منت کر کے کہا، اگر تم مجھے خداوند کی بندی، ایماندار بندی سمجھتے ہو تو چل کر میرے گھر میں رہو. پس اس نے ہمیں مجبور کیا. آپ کو کیا پتا ہے کیسے اس نے کہا کہ میں خدا کی ایماندار بندی ہوں؟ کیونکہ اس کو معلوم تھا کہ جو ایماندار بندے اور بندیاں ہوتے ہیں وہ کلام پر عمل کرتے ہیں. اس کو پتا تھا مجھے ثابت کرنے کی ضرورت نہیں. جب انہوں نے کلام کہا کہ توبہ کرو، میں نے توبہ کی. جب انہوں نے کلام دیا بپتسمہ لو، ہم نے بپتسمہ لے لیا. اب اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا میرا تعارف یہ ہے، میں خدا کی ایماندار بندی ہوں. آمین. اور لکھا ہے اس نے ان کو مجبور کیا کہ ان کے گھر چل کر رہے. جب ہم دعا کرنے کی جگہ جا رہے تھے 16 ورس میں لکھا ہے تو ایسا ہوا ہمیں ایک لونڈی ملی. اور اب یہ سب میں سارا اس کو کوئٹ کرتا ہوں، نیچے آ جاتا ہوں. یہ خوبصورت باتیں ہیں لیکن میں چاہتا ہوں کہ اپنے مضمون پر آ جاؤں جلدی سے. اور پھر انہوں نے ایک بدرو نکال دی. اور اس کے بعد جب وہ کمائی کی وجہ جاتی رہی، اس نیک کام کرنے کی وجہ سے اس لونڈی کے مالکوں نے پلوس اور سیلاس کو جیل میں ڈلوا دیا اور ان کے پاؤں کاٹ میں ٹھونک دیے گئے اور وہ زخمی تھے. اور لکھا ہے آدھی رات کے قریب جیل کے اندر 25 ورس کے اندر لکھا ہے آدھی رات کے قریب پالوس اور سیلاس دعا کر رہے اور خدا کی حمد کے گیت گا رہے تھے اور قیدی سن رہے تھے کہ یکایک بڑا بونچال آیا، یہاں تک کہ قید خانہ کی نیو ہل گئی اور اسی دم سب دروازے کھل گئے اور سب کی بیڑیاں کھل پڑیں اور دروگا جاگ اٹھا اور قید خانہ کے دروازے کھلے دیکھ کر سمجھا قیدی بھاگ گئے. پس تلوار کھینچ کر اپنے آپ کو مار ڈالنا چاہا، لیکن پالوس نے بڑی آواز سے پکار کر کہا اپنے تئیں نقصان نہ پہنچا. کیوں؟ کیونکہ ہم سب موجود ہیں. وہ چراغ منگوا کر اندر جا کودا اور کانپتا وہ پالوس اور سیلاس کے آگے گرا اور انہیں باہر لا کر کہا. 31 ورس میں کیا کہا؟ اے صاحبو میں کیا کروں میں کہ نجات پاؤں. دروگا سمجھا یہ پلوس اور سیلاس جو جیل میں ہیں، جن پر میں نگرانی کر رہا ہوں، یہ مجھے نجات کی راہ بتا سکتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ پلوس اور سیلاس کے اس پیغام کی کنفرمیشن تھی کہ وہ نجات کی راہ بتاتے ہیں. اس لونڈی نے بھی تو یہی کہا یہ خدا کی نجات کی راہ بتاتے ہیں. سب کو حال بتا رہے تھے، ان کا بھی بتا دیا. اور لکھا ہے انہوں نے کہا 31ویں آیت میں 31 ورس میں انہوں نے کہا، یعنی پالوس اور سیلاس نے کہا خداوند یسوع پر ایمان لا تو تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا. ایمان لا. تو اس نے کہا میں ایمان لے آؤں. صوفے پہ بیٹھے بیٹھے کہا میں ایمان لے آؤں. انہوں نے کہا جی ایمان لائیں. وہ کہتے جی لے آئیں. کہ یہ ہوا ہے. آگے پڑھے کیا لکھا ہے. اور انہوں نے اس کو اور اس کے سب گھرانے گھر والوں کو خداوند کا کلام سنایا. پریز دی لارڈ. اس نے کہا میں کیسے تو نجات پاؤں؟ انہوں نے کہا تو خداوند پر ایمان لا تو تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا. گفتگو ہو رہی ہے. اور کیا ہوا آگے؟ لکھا ہے اور انہوں نے اس کو اور اس کے گھر والوں کو خداوند کا کلام سنایا. بندے کا کوشچن کیا ہے؟ بھائیو میں کیا، اے صاحبوں میں کیا کروں کہ نجات پاؤں؟ اب انہوں نے کیا کہا؟ خداوند یسوع مسیح پر ایمان لا. اور اس کے بعد اگلا سٹیپ کیا ہے ایمان لانے کے لیے؟ وہ کلام سنانے لگے. کلام سنایا اور کچھ کے بعد 33 ورس میں لکھا ہے اور اس نے رات کو اسی گھڑی انہیں لے جا کر ان کے زخم دھوئے اور اسی وقت اپنے سب لوگوں سمیت بپتسمہ لیا. اسی وقت رات کو، آدھی رات کے وقت وہ گا رہے تھے. ارتھکویک آیا. I think so it will be morning like 3 o'clock or 4 o'clock, I'm not pretty sure. لیکن اس کا مطلب آدھی رات سے اوپر کا ٹائم ہو چکا تھا. لیکن رات ہی کو لکھا ہے رات ہی کو اسی گھڑی. ایک دروگا نجات کے لیے کتنا بے چین ہے. اس نے کہا یہ آدمی ہیں جو میری ہیلپ کر سکتے ہیں.
انہوں نے کہا ہیلپ کلام سے ہوگی، اور اس نے ان کو الاؤ کیا کہ وہ دروگا کو اور اس کے خاندان کو کلام سنائے. اور جب انہوں نے کلام سنایا اسی گھڑی رات کو انہوں نے بپتسمہ لیا اور انہیں اوپر گھر میں لے جا کر دسترخوان بچھایا اور اپنے سارے گھرانے سمیت خدا پر ایمان لا کر اب ایمان پورا ہوا. جب کلام سنا، کلام پر عمل ہوا اور زندگی تبدیل ہوئی، اسی وقت بپتسمہ خاندان سمیت لیا تو خدا پر ایمان لا کر بڑی خوشی کی. آج میں کتنے لوگوں کو میرے عزیزو جو لوگ بائبل مقدس کو جانتے ہیں، میں یہ دعا میں کہتا سنتا ہوں، خداوند تیرا وعدہ ہے تو نجات پا، تیرا گھرانہ نجات پائے گا. وہ یہی آیت بولتے ہیں، لیکن کیا نجات کا کلام سنتے ہیں جس پر ایمان لائیں؟ کیا اپنے خاندان کے لیے اس کلام کے لیے کوشش کرتے ہیں کہ نجات کا کلام انہیں سنایا جائے، جس کلام کے بعد میں اور میرا خاندان بپتسمہ لیں؟ کہاں پر بائبل مقدس کے اندر نجات کا لفظ استعمال ہوا جہاں پانی کا بپتسمہ نہیں ہوا؟ کوئی ایک بھی جگہ؟ ہاں کبھی لکھا ہے تو اگر اس کا نام لے گا تو نجات پائے گا، تو وہ خط تو پہلے ہی کلیسیا کو لکھا گیا، تو کلیسیا تو پہلے ہی توبہ کر کے بپتسمہ لے چکی تھی. تو جب پولس کلیسیا کو کہہ رہے کہ جو کوئی خداوند کا نام لے گا نجات پائے گا، اس کا مطلب ہے کہ اب تمہیں خدا کی تابعداری میں چلنا ہے، کیونکہ کوئی بھی شخص اس کا نام لیے بغیر خدا کے ساتھ نہیں چل سکتا، کیونکہ بپتسمہ اینڈ پوائنٹ نہیں ہے، یہ فرسٹ پوائنٹ ہے، یہ بگننگ ہے، اس کے بعد ہمیں خدا کے ساتھ چلنا ہے. تو میرے عزیزوں، میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ خدا کا کلام زندہ اور مؤثر اور ہر دودھاری تلوار سے زیادہ تیز ہے. جس کام کے لیے بھیجا جاتا ہے وہ کام کرتا ہے، لیکن کوئی شخص چاہیے جو اس کو دل میں رکھے اور اس کے مطابق اپنے آپ کو تبدیل کرے، چاہے وہ ابراہیم کی طرح گھر چھوڑے، چاہے وہ نوح کی طرح کشتی بنائے، یا چاہے کوئی آدھی رات کے وقت اپنے خاندان کو لے کے پانی کے ہاؤس پر چلا جائے. It does not make a difference. It depends on the word of God کہ اس وقت کے لیے کیا کرنے کو کہا گیا ہے. مجھے کوئی کشتی نہیں بنانی اپنے بچاؤ کے لیے. لاسٹلی پترس کے خط میں آتے ہیں، پہلا پترس. Praise the Lord. Oh, this is the word of God. Praise the Lord. Chapter 3. خداوند تیرا شکر. First Peter chapter 3 verse 20. اس کا میں سیکنڈ پارٹ سے شروع کروں گا، تھوڑی سی ورس کو چھوڑوں گا، تھوڑا سا نیچے سے شروع کروں گا. یہ نہیں کہ میں آیت پوری پڑھنا نہیں چاہتا، I want to save the time، کیونکہ اوپر خدا یسوع مسیح کے منادی کرنے کی بات ہے، جب وہ عالم ارواح میں گیا تو اس کی بات ہے، تو اس لیے میرا اس آیت کو ہاف پڑھنے کا خیال ہے. جب خدا نے نوح کے وقت میں تحمل کر کے ٹھہرا تھا اور وہ کشتی تیار ہو رہی تھی، ابھی جس کا ذکر ہم نے ہبریوز 11 میں پڑھا ہے، میرے بھائیوں میری بہنوں، خداوند آپ کو بڑی برکت دے. لکھا ہے تھوڑے سے آدمی یعنی 8 جانیں پانی کے وسیلہ سے بچیں، پانی نے ہی دنیا ڈبو دی، پانی کے وسیلے سے ہی وہ کشتی اوپر چلی گئی اور وہ بچ گئے. اور اب لکھا ہے اور اسی پانی کا مشابہ بھی یعنی بپتسمہ یسوع مسیح کے جی اٹھنے کے وسیلہ سے اب تمہیں، اس وقت کلام تھا کشتی بنا، اس وقت بچانے کے لیے کشتی کی ضرورت تھی، لیکن اب کیا ہے؟ اور اب جی اٹھنے کے وسیلہ سے اب تمہیں بچاتا ہے. اس سے جسم کی نجاست کا دور کرنا مراد نہیں، خالص نیت سے خدا کا طالب ہونا مراد ہے. اس کا مطلب ہے جب ہم بپتسمہ لے لیتے ہیں، اس کا مطلب ہے ہم خالص نیت سے خدا کے طالب ہو گئے. اب ہم اسے سیکھ کر رہے ہیں، اب اسے ہم پرسو کر رہے ہیں، اس کے ساتھ ہم جڑ گئے ہیں. لیکن میرے عزیزو، یہ کلام تھوڑا سا بدلاؤ مانگتا ہے، زور نہیں مانگتا. اس کلام کے اندر زور موجود ہے، اس کو صرف کوئی قبول کرنے والا چاہیے. یہ خود ہی اگاتا ہے، یہ خود ہی بڑھتا ہے، یہ خود ہی پھل لاتا ہے. آپ کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں، صرف اس کلام کو اندر لینے کی ضرورت ہے اور یہ ثابت کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ کلام آپ کے اندر ہے. تھواتیریا کی اس لدیا کی طرح جو کرمس بیچنے والی تھی اور اس دروگا کی طرح ثابت کرنا پڑے گا کہ آپ واقعی اس کلام کو قبول کر چکے ہیں، واقعی آپ کلام پر ایمان لا چکے ہیں، خدا پر ایمان لا چکے ہیں. اور اگر ہم ایسا کریں گے ضرور آرام میں داخل ہوں گے. میرے عزیزو، خدا مجھے اور آپ سے بہت پیار کرتا ہے.
और ये आखिरी वक्त है। और जिस तरह उस वक्त लोग उस कश्ती का मजाक उड़ाते थे, आज की दुनिया इस बपतिस्मे का मजाक उड़ाती है। मगर आप ना घबराएं, आप परेशान ना हो, क्योंकि आप किसी मिशन में नहीं शामिल होने लगे, आप किसी पादरी को नहीं फॉलो करने लगे, आप खुदा के कलाम को मानने लगे हैं जो आसमान से नाजिल हुआ है। ओ बस तौबा करो, और तुम इससे हर एक अपने गुनाहों की मुआफ़ी के लिए यीशु मसीह के नाम पर बपतिस्मा ले, तो तुम रूहुल कुद्दस इनाम में पाओगे, क्योंकि ये वादा तुम, तुम्हारी औलाद और उन दूर के लोगों से भी है जिनको खुदावंद हमारा खुदा अपने पास बुलाएगा। मुझे और आपको खुदा के कलाम को फॉलो करने की ज़रूरत है। उस कलाम के अंदर हमें ज़िंदगी मिलती है। और सचमुच खुदा यीशु ने कहा तुम अच्छा करते, ये एक चिराग है। पतरस कहते हैं ये एक चिराग है। अगर आप थोड़ा सा पीछे पलटे जरा, दूसरे पतरस के पहले बाब में आइए, 2 पीटर चैप्टर 1 में। ओ प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, खुदावंद तेरा शुक्र हो। ओ 1 चैप्टर की वर्स 19 में पतरस कहते हैं और हमारे पास नबियों का वो कलाम है। कैसा कलाम है जी? जो ज्यादा मोतबर ठहरा। आप उस पर एतबार कर सकते हैं। और तुम अच्छा करते हो। क्या अच्छा करते हो? जो ये समझकर उस पर गौर करते हो। कैसे समझकर गौर करते हो? कि चलो वक्त गुजरे? नो, ये एक चिराग है जो अंधेरी जगह में रोशनी बख्शता है, जब तक पाँव ना फटे और सुबह का सितारा तुम्हारे दिलों में ना चमके। इस कलाम में ये कुदरत है कि ये उस सितारे को मेरे दिल में ला सकता है। मैं इसको कबूल करूंगा, उस पर अमल करूंगा, और वो जो कभी आसमानों का खुदा मेरे अंदर रहने लगेगा। ओ प्रेज द लॉर्ड, अब वो मेरे साथ रहता है, अब वो मेरे अंदर रहता है। यीशु ने कहा अब तो मैं तुम्हारे साथ हूं, फिर मैं तुम्हारे अंदर हूंगा। और रूहुल कुद्दस के वसीला से वो हमारे अंदर आके रहना शुरू करता है। प्रेज द लॉर्ड, और वो हमारे अंदर चमकता है। और ये सारा काम खुदा के कलाम की कुदरत में है। हो प्रेज द लॉर्ड। आइए अपने सरों को झुकाते हैं। जो भी आज के लिए आपके पास खुदा का कलाम है, मेरे अजीज, आज हमें कश्ती नहीं बनानी। ना इब्राहिम की तरह खुदा हमको ये कहता है कि हम अपना घर बार, अपना वतन, अपने रिश्तेदार छोड़ें। मैं ये नहीं कहता कि आप सिर्फ नजात के कलाम को कबूल करें और सिर्फ तौबा और बपतिस्मा और पाक रूह। नो, मैं ये नहीं कहता। मैं कहता हूं ये भी करें। क्यों? क्योंकि ये पहला स्टेप है। मेरी और आपकी निजात खुदा का सबसे पहला काम है, जिसके लिए वो इंसान बनकर दुनिया में आया, जिसके लिए उसने अपने बेटे को इस दुनिया में भेजा कि कोई भी हलाक ना हो। उसका एक मिशन था जमीन पर। वो खोए हुओं को ढूंढने और निजात देने आया। इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और निजात देने आया। इसीलिए एक तौबा करने वाले गुनहगार की निस्बत आसमान पर ज्यादा खुशी होती है। एक तौबा करने वाले। क्यों? क्योंकि ये खुदा का प्लान है कि कोई जहन्नुम में ना जाए। ये खुदा का प्लान है सबकी तौबा तक नौबत पहुंचे। यस ऑफ कोर्स सब ने तौबा नहीं करनी। यस ऑफ कोर्स यीशु मसीह ने कहा निजात पाने वाले थोड़े हैं, लेकिन ये खुदा का प्लान नहीं है। खुदा का प्लान ये है, वो किसी की हलाकत नहीं चाहता। अगर आप चाहते हैं आज कि आप आसमान की बादशाह में जाएं, आपको निजात पाने की जरूरत है। आपको निजात के कलाम को कबूल करने की जरूरत है। और निजात का कलाम मेरे अजीज एक है। जब तक कोई पानी और रूह से पैदा ना हो, वो खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकता। हालेलुया। ये हार्ड नहीं है। इसके बाद बहुत खूबसूरत सफर है। ओ ये लंबा सफर है, और ये हमको बादलों में ले चलेगा। हालेलुया। आप मुबारक लोग हैं, आप प्यारे लोग हैं, आप जबरदस्त हैं, आप कैपेबल हैं। आप में ये पोटेंशियल है कि आप निजात के लिए बेस्ट हैं। आप निजात के लिए बेस्ट लोग हैं, बेहतरीन हैं। इसीलिए तो मैं आपकी मिन्नत कर रहा हूं, इसीलिए तो मैं आपका खादिम हूं, इसीलिए तो खुदा के कलाम के जरिए परसुएड कर रहा हूं आपसे। आपकी मिन्नत करके कहता हूं अपने आप को खुदावंद के सुपुर्द करें और अपनी जिंदगियां खुदा को दें, ताकि वो आपकी जिंदगी में निजात से शुरू करे। क्योंकि वो बदियों को हटाकर बरकत देता है। पहले वो मेरी और आपकी बदी को डील करना चाहता है। अमाल की किताब में लिखा है खुदा बदियों को हटाकर बरकत देता है। Oh, praise the Lord। उसके कलाम को प्यार करें, उसके कलाम को प्यार करें, उसके कलाम को प्यार करें। बस रैरिक उसके कलाम को प्यार कर। Oh, praise the Lord। सैमुअल के बारे में लिखा है,
सैमुएल के बारे में लिखा है, उसने खुदा की किसी बात को मिट्टी में ना मिलने दिया। जब खुदा ने मुझे ये बेटा दिया, मैंने इसका नाम सैमुएल रखा। ये वर्स मेरे दिल में थी, एक वर्स। सैमुएल ने खुदा की किसी बात को मिट्टी में नहीं मिलने दिया। खुदा को ऐसे लोग चाहिए, खुदा को ऐसे सैमुएल चाहिए जो उसकी किसी बात को मिट्टी में ना मिलने दे। दुश्मन है जो चाहता है हम जो बड़े रास्तबाज हैं खुदा के कलाम को पांव के नीचे रखें। वो ये चाहता है क्योंकि उसने खुदा के कलाम से बगावत की और वो बगावत पर उकसाता है। उसने आदम और हवा से भी यही कराया कि उस कलाम का यकीन ना करें। Praise the Lord. Yes, yes. तेरा कलाम जमाने में रबा बाबा कलरा शंदला ला तुरु सिंबला ला ला तुरु शदा कला तुरु शदा रकला ला तुरु शंदला ला ला रिया ला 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 तुरु शदा रकला ला रिकोला ला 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 तुरु शंदला ला ला रियो कोला ला शंदला ला ला तुरु सो और या कला ला शंदला ला ला। अगर आप खुदा का कलाम सुनते हैं और उसको कबूल करते और उस पर अमल करते हैं, आप खुदा के बंदे हैं। मेरी बेटियों, आप खुदा की बंदी हो। मरियम खुदा की बंदी थी, मुकद्दसा मरियम। उसने फरिश्ते के कलाम को कबूल किया और एलिशबा के घर गई और उसने कहा, ये फजल मुझ पर कहां से हुआ? मेरे खुदावंद की मां मेरे घर में आई। वो कलाम को कबूल कर चुकी थी। उसने एक मां की तरह सोचना शुरू किया। क्या आप खुदा के कलाम को कबूल करते हैं या आप सिर्फ बताते हैं हम खुदा के बंदे हैं? नहीं नहीं। It's a big title, it's a big blessing. हालेलुया। खुदा बाप तू बड़ी बरकत दे। आज मुझे मेरे लोगों को ब्लेस कर। आज का ये कलाम और ये कलाम की इज्जत, कलाम की ये अजमत जो तूने अपने हर नाम से ज्यादा अपने कलाम को दी है, मेरी जिंदगी में, मेरे खानदान की जिंदगी में, मेरी कलीसिया की जिंदगी में और मेरे सुनने देखने वालों की जिंदगी में जगह पाए। तेरे कलाम की इज्जत, तेरे कलाम की अजमत हमारी जिंदगी में जगह पाए और इस कलाम को हम काम करने दें क्योंकि ये जिंदा है, ये मुअस्सर है और ये हर दोधारी तलवार से ज्यादा तेज है। बंद बंद और गूदे गूदे को, जान और रूह को किस अंदर से गुजर जाता है। दिल के ख्यालों को जांचता और परखता है। ये हमें क्योर करता है, हमारे बोन्स और मैरो को क्योर करता है। ये हमको कंडेम नहीं करता, क्योर कर देता है। अगर हम कलाम को कबूल करेंगे ये क्योर कर देगा। इस कलाम ने इब्राहिम को क्योर किया जो मुर्दा सा बदन रखता था। इस कलाम ने सारा को क्योर किया जो मेडिकली मां नहीं बन सकती थी। इस कलाम ने क्योर किया जब उसने कबूल किया तेरी नस्ल आसमान के सितारों और जमीन की रेत की मानद होगी। Allow this word to heal and cure you. Cure करता है ये कलाम। आप इसके लिए फिट नहीं है, मैं भी इसके लिए फिट नहीं हूं, लेकिन वो क्योर करेगा, वो हील करेगा और हमें इस कलाम पर अमल करने के काबिल करेगा। ये कलाम उनके पास नहीं आया जो काबिल थे, काबिलों ने तो इसको वैसे ही रद्द कर दिया। प्रेज द लॉर्ड। उसने कमजोरों से ये कलाम किया, उसने गुनाहगारों को, उसने कसबियों को, उसने रद्द किए हुओं को, उसने हर तरह के गुनाह करने वालों को ये कलाम दिया और इस कलाम ने बदल के उनको रख दिया। हालेलुया। बड़ी बरकत है। खुदा अब शिफा का कलाम जारी करते हैं ईमान से। खुदावन तेरे मार खाने से हमने शिफा पाई है। ये सुनाम के अंदर हीलिंग को रिलीज करते हैं, हीलिंग को रिलीज करते हैं। ये सुनाम में छोड़ आए मेरे दुश्मन बदनों को, ये सुनाम के अंदर शिफा को रिलीज करते हैं, स्ट्रेंथ को, बरकत को जारी करते हैं। खुदा बड़ी आजिज़ी करते हैं। आज की इबादत का, प्रस्तुश का, कलाम गवाही का, इस दुआ का सारा जलाल, सारी इज्जत तुझे देते हैं यीशु के नाम में। आमीन आमीन।
गाएं बेटा ये गीत। हो शबाकाला रसंदारा तो हो ला रशंबाला ला तो शबारादा हो री खाला ला शंदाला ला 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 दरो शबारा काला ला दरो सिम्बाला ला ला दरो शंदाला ला ला रिकाला ला ला दरो शंदाला ला ला दरो संबाला ला ला हो रिया काला ला शंदालो लो तो रो बरसी। हो खुदा तेरा शुक्र हो, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। रबरो शंदाला ला से देखा के रहा जिस रूप में ना था वजूद के शीशे का जब ज़माने में, ना था वजूद की शीशे का जब ज़माने खुदाया तू था तेरे साथ तेरा कलमा था, खुदाया तू था तेरे साथ तेरा कलमा था। ऐसे लिखा के रहा जिस भी रूप में से दिखा के रहा जिस भी रूप में आया। हालेलुया हालेलुया। खुदा मैं तेरा शुक्र करता हूँ आज की इस प्रस्तुति के लिए, इस कलाम के लिए खुदा। हालेलुया। ओ हम तेरे कलाम को अवलियत में अपनी जिंदगी में रखना सीखे खुदा, उस पर अमल करने वाले बने, सिर्फ सुनने वाले नहीं खुदा। मैं तेरा शुक्र करता हूँ खुदा। हालेलुया। जितने भी वो मीटिंग को सुन रहे हैं, देख रहे हैं खुदा, उन सबको बरकत दे खुदा, उनकी नीड्स को पूरा कर मेरे यीशु। हालेलुया। मैं तेरा शुक्र करता हूँ, तेरा शुक्र करता हूँ। गॉड ब्लेस यू ऑल। थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस।